मोअज़्ज़ज़ सामीन ग्रामी कदर, हम आज परेशान हैं। लोग हमसे मसले पूछते हैं, शयातीन हैं, जिन्नात हैं, शैतानी वसवसे हैं, जादू हो गया है, नज़र लग गई है, बद नज़री के असरात हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कलाम हमीद के अंदर एक इतनी अजीम आयत नाजिल की है, अगर मैं और आप यकीन माने, सिर्फ इसके ऊपर गौर कर लेना तो हम राह हिदायत पे आ जाएं। कुल्लु कानल बहरु मिदादल लिकलिमाति रब्बी लनफिदल बहरु क़ब्ल अन तनफद कलिमातु रब्बी वलौ जिना बिमिस्लिही मददा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलिमात, इनकी तादाद इस कदर ज़्यादा है और अल्लाह ताला ने उन्हीं कलिमात से कलामुल्लाह मुझे और आपको अनायत की है। हम इसकी अज़मत और शान से गाफिल हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कलाम हमीद में इरशाद फरमाते हैं, मेरे कलिमात की असल तादाद तुम्हें क्या पता कितनी है? 7 समुंदर जो दुनिया के ऊपर मौजूद हैं, ये स्याही बन जाएं और पूरी ज़मीन के दरख्त कलम बन जाएं और मैं रब के कलिमात को लिखना शुरू करें तो ये 7 समुंदरों की स्याही ख़त्म हो जाएगी, सारे दरख्तों की कलमें टूट जाएंगी, तुम्हारे रब के कलिमात ख़त्म नहीं होंगे। वलो जिना बिमिस्लिही मददा, और अगर इतनी स्याही और पैदा कर लो, इतने ही दरख्तों के और कलम काट के लिख लो, फिर भी तुम्हारे रब के कलिमात ख़त्म नहीं होंगे। इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कि अगर जादू का, जिन्नात का, बीमारियों का, वसवसों का, शयातीन का ख़तरा महसूस हो तो सिर्फ ये कह दीजिए, अऊज़ु बिकलिमतिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक। ये दुआ हर मेरा भाई, बेटा, बहन, औरत याद करे। ये कितनी मुश्किल दुआ है और इस दुआ के जो अल्फाज हैं वो कितने अजीम हैं। अऊज़ु बिकलिमतिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक, मैं पनाह में आता हूँ किनकी? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलिमात की। उन्हीं कलिमात में से एक अजीमुश्शान आयत और कलमा आयतुल कुर्सी है, जिसको आज के बाद मैंने और आपने अपनी ज़िंदगी में इस तरह जारी करना है कि जो जो हदीस से हमें मिल रहा है उसको अपने ऊपर लागू करें। वादा करें और आयतुल कुर्सी याद करना। यकीन मानिए सहाबा अपने बच्चों को कुरान पाक की आयतें इस तरह रटाया करते थे, इस तरह याद कराया करते थे कि एक बच्चा भी ऐसा ना बच जाए जो सोने से पहले आयतुल कुर्सी की तिलावत ना करे। मैं और आप, जादू हो गया जी, जिन लड़ गया जी, शैतान आ गया जी, जिस्म के ऊपर कब्जा हो गया जी, चलो जी फलां पीर के पास चले जाओ, फलां रुकिया शरिया करने वाले के पास चले जाओ, फलां नापाक जो 20-20 साल नहाया नहीं उससे जाके इलाज करवा लो। अल्लाह के रसूल ने कितना साफ सुथरा सुच्चा इलाज आपको और मुझे बता दिया। और 3 हदीसें, 3 और तीनों के अंदर शैतान से बचने के जो कुलियात बयान हुए, आपने सिर्फ उनके ऊपर गौर करना। बात को मैं मुख्तसर करूंगा। पहली हदीस हजरत अबू हुरैरा की मशहूर आपने सुनी हुई है कि रमज़ान के गले के ऊपर अल्लाह के रसूल ने उनकी ड्यूटी लगा दी कि हिफाजत करनी है। रात को देखा एक चोर आया और गले में से चुराने लगा। हजरत अबू हुरैरा ने पकड़ लिया, उसने बड़े तरले वास्ते दिए, उसने बड़ी मिन्नत समाजत की और कहा, ए अल्लाह के बंदे, मैं बड़ा गरीब हूँ, मेरे बच्चे मोहताज हैं, मुझे छोड़ दे। हजरत अबू हुरैरा के दिल में रहम आ गया, नरमी आ गई, छोड़ दिया। अगले दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश हुए तो रसूलुल्लाह को तो वही से खबर आ गई और रसूलुल्लाह पूछने लगे, ए अबू हुरैरा, तेरे कैदी का क्या बना? हज़रत अबू हुरैरा हैरान रह गए कि रसूलुल्लाह को किसने बतलाया? रसूलुल्लाह को तो उसने बताया जो अलीम है, जो खबीर है। कहने लगे, अल्लाह के रसूल बड़ा मुख्ताज था, बड़ा गरीब था, मेरे दिल में तरस आया, मैंने उसको छोड़ दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, वादा लेके छोड़ा है ना कि दोबारा नहीं आएगा? जी हाँ, वो झूठ बोलता, वो दोबारा भी आएगा। अब क्या आया तो पकड़ के मेरे पास ले आना। हज़रत अबू हुरैरा अगले दिन देखते हैं, फिर वो चोर आता है, फिर चोरी करता है। हज़रत अबू हुरैरा पकड़ लेते हैं, वो फिर मिन्नत समाजत करता है, रोता है, गिड़गिड़ाता है। हज़रत अबू हुरैरा को फिर तरस आ जाता है, छोड़ देते हैं उसको। कहते हैं, अगर दोबारा आया मैं रसूलुल्लाह के पास पेश कर दूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगले दिन फिर पूछते, अबू हुरैरा तेरे कैदी का क्या माजरा है? हज़रत अबू हुरैरा सारी रात का वाक़या सुनाते हैं। कहा, झूठ बोलता फिर आएगा, अब की बार आए तो पकड़ के ले आना। और इत्तफाक ऐसा हुआ कि तीसरी रात भी लगातार आ गया। हज़रत अबू हुरैरा ने पकड़ लिया और कहा, आज मैं तुझे रसूलुल्लाह की बारगाह में पेश किए बगैर नहीं जाने दूंगा। कहा, रुक जा रुक जा, अब अगर तूने मुझे रसूलुल्लाह की बारगाह में पेश करना है तो मैं तुझे एक ऐसा कुलिया बताता हूं कि मैं आना भी चाहूं तो नहीं आ सकता, मैं आना भी चाहूं तो नहीं आ सकता। अबू हुरैरा ने कहा, वो कौन सा कुलिया है? अबू हुरैरा कहने लगे, वो कौन सा कुलिया है? तो वो जाते जाते कहने लगा कि अगर तुम आयतुल कुर्सी को पढ़ लिया करोगे
بستر پہ جانے سے پہلے پہلے، پہلی روایت کے لفظ کیا؟ بستر پہ جانے سے پہلے پہلے اگر تم آیت الکرسی کو پڑھ لو گے تو اللہ کی طرف سے تمہاری حفاظت کے لیے ایک محافظ مقرر ہو جائے گا، اللہ کی طرف سے ایک محافظ مقرر ہو جائے گا۔ نمبر ایک بات جو آپ نے یاد رکھنی ہے، آیت الکرسی بستر پہ جانے سے پہلے پڑھ لی، بستر پہ لیٹ کے پڑھ لی تو ساری رات کے لیے اللہ کی طرف سے ایک محافظ مقرر ہو جائے گا۔ اور دوسری بات یہی کی کہ تمہیں کوئی بھی شیطان اور جن تنگ نہیں کر سکے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اگلے دن پیش ہوئے، رسول اللہ نے کہا قیدی کیا کہتا تھا، تمہارے قیدی کا کیا بنا؟ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر آیا تھا اور ایک کلیہ بتا کے گیا ہے جس کی وجہ سے میں نے اس کی بات کو، اس کی درخواست کو سن لیا اور اس کو آزاد کر دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا کلیہ بتا کے گیا؟ کہا اس نے کہا ہے اگر آیت الکرسی بستر پہ جانے سے پہلے پڑھ لیا کرو گے اللہ کی طرف سے ایک محافظ بھی مقرر ہوگا اور تم شیطان کے شر سے بھی محفوظ ہو جاؤ گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے ابو ہریرہ تمہیں پتہ ہے وہ کون تھا؟ کون تھا؟ وہ شیطان تھا، ہے تو جھوٹا تھا لیکن بات تمہیں سچی بتا کے چلا گیا ہے۔ مجھے اور آپ کو بھی یہ بات تو پتہ چل گئی ہے، لیکن میں اور آپ لوگوں کے پیچھے تو بھاگتے پھرتے ہیں، اپنی حفاظت کے لیے آیت الکرسی کیوں نہیں پڑھتے؟ آیت الکرسی پڑھنے میں کیا چیز مانے ہیں، کیا چیز رکاوٹ ڈالتی ہے؟ کتنی کو لمبی آیت ہے کہ گھر کا ہر فرد، ہر بچہ نہیں پڑھ سکتا۔ اور اسی حدیث کی ایک اور اسی طرح کی بات حضرت ابو ایوب انصاری کے بارے میں آپ نے وہ حدیث بھی سنی ہوگی کہ وہ تاک میں کھجوریں رکھا کرتے تھے، وہاں سے کھجوریں چوری ہو جایا کرتی تھی۔ ایک دن انہوں نے دیکھا کہ میری کھجوریں کوئی نہ کوئی چوری کرتا ہے، تاک میں بیٹھے رہے، ایک شیطاننی آئی، اس نے کھجوریں چرانے کی کوشش کی، حضرت ابو ایوب انصاری نے اس کو پکڑ لیا۔ بہن اسی طرح کا واقعہ ہوا، پکڑا، اس نے واسطے ترلے دیے کہ مجھے چھوڑ دو، میں آج کے بعد چوری کرنے نہیں آؤں گی۔ رسول اللہ کی بارگاہ میں یہ بھی اپنا مقدمہ لے کے گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جھوٹ بولتی ہے، آئے گی، جب آئے اللہ کا نام لے کے میرے پاس حاضر ہونے کا کہہ کے اس کو میرے پاس لے آنا۔ اسی طرح ان کے ساتھ بھی معاملہ ہوا۔ تیسرے دن اسی طرح اس جننی نے حضرت ابو ایوب انصاری کو ایک کلیہ بتایا اور کیا کہا، اگر آپ اپنے گھر میں، یہاں پہ سونے یا بستر کا لفظ موجود نہیں ہے، اگر آپ اپنے گھر میں آیت الکرسی پڑھیں گے تو آپ کے گھر میں کوئی بھی نقصان پہنچانے والی چیز داخل نہیں ہو سکتی۔ پہلی حدیث کے الفاظ کیا تھے؟ محافظ مقرر ہوگا اور شیطان داخل نہیں ہوگا۔ اس حدیث میں کوئی بھی نقصان پہنچانے والی چیز آپ کے گھر میں داخل نہیں ہو سکتی۔ اور ابی ابن کعب کی حدیث میں جہاں پہ وہ کھجوریں سکایا کرتے تھے، ایک جن آیا ان کی کھجوروں کو چوری کرنے لگا، ابی ابن کعب نے پکڑ لیا۔ یہ بھی اسی طرح 2-3 مرتبہ کا واقعہ ہے، لیکن جب پہلی مرتبہ پکڑا اس میں یہ بات اضافی موجود ہے۔ انہوں نے اس سے پوچھا کیا تو جن ہے یا انسان؟ اس نے کہا میں جن ہوں اور میں نوجوان ہوں اور میں جنوں میں سے بڑا طاقتور نوجوان ہوں۔ تو اس کے ہاتھوں کو ابی ابن کعب نے دیکھ کے کہا یہ ہاتھ تو ایسے ہیں جیسے کتے کے پنجے ہوں اور یہ بال تو بعین اسی طرح ہے، کیا تمہاری تخلیق اس طرح کی گئی ہے؟ وہ کہنے لگا نہیں، بلکہ میں ان میں سے کچھ زیادہ طاقتور ہوں۔ اور کہنے لگا کہ میں تمہیں ایک کلیہ نہ بتاؤں جس کی وجہ سے تم مجھ سے محفوظ ہو جاؤ گے؟ کہا کیا کلیہ ہے؟ اس نے بھی یہی الفاظ کہے اگر تم آیت الکرسی صبح پڑھو گے، اس حدیث کے اندر ایک بات اضافی موجود ہے، اگر تم آیت الکرسی صبح پڑھو گے تو شام تک شیاطین سے بچ جاؤ گے، اور اگر شام کو پڑھو گے صبح تک شیاطین سے بچ جاؤ گے۔ اب بتائیے آیت الکرسی ایک مرتبہ رات کو بستر پہ جانے سے پہلے پڑھی، محافظ بھی اترے گا، شیطان سے بھی بچو گے، جنات سے بھی بچو گے، ہر ضرر رساں چیز سے بھی بچو گے، اور صبح تک شیاطین سے محفوظ رہو گے۔ اور اگر صبح اٹھ کے پڑھ لی شام تک محفوظ رہو گے۔ اب بتاؤ تمہیں کس پیر کی ضرورت ہے، تمہیں کس ولی کی ضرورت ہے؟ تم کہاں در در کی ٹھوکریں کھاتے ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا پیر اور ولی کوئی ہو سکتا ہے؟ آپ کو اور مجھے کلیہ بتا کے چلے گئے ہیں، آپ کی اور میری مرضی ہے ہم اس کے اوپر عمل کر کے اپنے گھروں کو جادو، جنات، نظر بد اور ضرر رساں چیزوں سے بچا لیں، یا در در کی ٹھوکریں کھاتے پھریں، یا لوگوں کے پیچھے بھاگتے پھریں، پیسوں کا بھی ضیاع کریں، اور شعبدے باز، جادو کا توڑ جادو سے کرنے والے، کالی کلکتے والی جس کا وار نہ جائے خالی، اس طرح کے اشتہارات
دیواروں کے اوپر لگے ہوتے ہیں، عامل نجومی بابا محبوب آپ کے قدموں میں، ساس بہو کے جھگڑے، اس طرح کے اشتہارات ہمارے معاشرے میں شرم نہیں آتی؟